खुदावंद का शुक्र उसके नाम की तारीफ हो क्योंकि वही हमदो सिताइश और तारीफ के लायक है। नाजरीन में आपका होस्ट पास्टर शकील अनवर और मैं समरा शकील आपको प्रोग्राम मिसाली घराना में खुशामदीद कहते हैं। ये प्रोग्राम फैमिलीज फॉर पाकिस्तान के ताउन से पेश किया जा रहा है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है खुदावंद अपना बरकत वाला हाथ सदा पे बढ़ाए रखे, आप सदा खुश रहें, सलामत रहें। खुदावंद के लोगों, हमारे माशरे में आए दिन तशद्दुद के वाक़यात जो हैं ये रिपोर्ट होते हैं और बिला तफरीक बीवी बच्चे और बूढ़ों पे यह तशद्दुद होता है और ज़्यादातर इसकी ज़द में बीवी और बच्चे आते हैं। जब भी कोई ऐसा वाक़या रूनुमा होता है, शोर जो है वो उठता है और मज़म्मत की जाती है और कुछ अरसे के बाद वो शोर दब जाता है और जब तक कि फिर कोई नया वाक़या जो है वो रूनुमा ना हो। आखिर ऐसा क्यों है? क्यों इसकी रोकथाम पे काम नहीं किया जा रहा? पुरतशद्दुद वाक़यात जो बढ़ते जाते हैं, इनकी वजूहात क्या हैं और इनकी रोकथाम पर आज मिसाली घराना प्रोग्राम पे हम बात करने जा रहे हैं। और आज के इस प्रोग्राम में इस टॉपिक पे बात करने के लिए बहुत खूबसूरत कपल आज हमारे साथ मौजूद है। आज के हमारे पहले मेहमान जो हैं ये बतौर पास्टर खुदाम की खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं, मोहतरम जनाब पास्टर शहजाद विल्सन साहब। जी पास्टर साहब, खुशामदीद कहते हैं अपने प्रोग्राम में आपको। पास्टर साहब और बहन, बहुत शुक्रिया आपका और मिसाली घराने का मैं शुक्रगुजार हूँ कि एक बार दोबारा से आपने मौका दिया कि हम इस ख़ानदान में आएँ और अपने अजीज़ों के साथ मिलकर बात कर सकें। बहुत शुक्रिया पास्टर साहब, आपके लिए भी हम शुक्रगुजारी करते हैं कि आज आपने वक्त निकाला और ये ख़ास टॉपिक पे बात होना बड़ा ज़रूरी था और मैं उम्मीद रखता हूँ कि आज बहुत सी बातें जो हैं वो नाज़रीन को आपसे सीखने को मिलेंगी ताकि घराने जो है वो मिसाली घराने बने और बाबरकत घराना बने। बेशक। और नाज़रीन, आज हमारे साथ मिसिस शहजाद मौजूद है, उनको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। जी सिस्टर जी, आपको खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू, आपका शुक्रिया कि आपने हमें मदऊ किया दोबारा से और हमारा पहला एक्सपीरियंस भी आपके साथ बहुत अच्छा था और उम्मीद करते हैं कि ये भी बहुत अच्छा होगा। जी ज़रूर। अच्छा पास्टर साहब, जैसा कि आज का हमारा टॉपिक है कि तशद्दुद की वजूहात क्या हैं, उनकी रोकथाम कैसे की जा सकती है, तो बढ़ते हुए तशद्दुद के जो वाक़यात हैं इनकी वजूहात क्या हैं? जी बस पहली बात जो हम इस सारे मौजू के ऊपर जो बात करने लगे हैं, पहली जब हम बाइबल मुक़द्दस में देखते हैं कि इसकी वजह जो है वो गुनाह है, क्योंकि खुदा ने इंसान को बनाया और खुदा ने एक निज़ाम रखा है ख़ानदान का कि मर्द सरबराह हो और औरत जो है वो उसको असिस्ट करे, हालांकि वो दोनों बराबर हैं। लेकिन बाइबल मुक़द्दस बताती है जब गुनाह आया तो औरत के अंदर हमेशा ये बाइबल मुक़द्दस बताती है ये ख्वाहिश रहेगी कि वो मर्द पर हुकूमत करे और मर्द जो है वो उसके ऊपर कोशिश करेगा कि वो जो है उसको दबा कर कोशिश करे कि वो उसके नीचे रहे, उसकी बात को माने। तो ये एक वजह है, ये गुनाह का असर है जिसकी वजह से ये तशद्दुद का आगाज होता है। लेकिन इसके अलावा और बहुत सारी वजूहात हैं, जिनमें से एक जो है हमारी ट्रेनिंग का ना होना। खानदानों में शादी से पहले बहुत दफ़ा लड़कों की और लड़कियों की दोनों की ट्रेनिंग नहीं होती, जिसकी वजह से उन्हें मालूम नहीं होता कि बीवी के साथ कैसे रहना है, शोहर के साथ कैसे रहना है। इसके अलावा सिर्फ यही नहीं बल्कि हमारा एक मुआशी दबाव जो है ये घरेलू तशद्दुद का सबब बनता है। ये भी एक इशू है कि जब हमारे बहुत दफ़ा लड़के जो हैं शादी से पहले कुछ नहीं कर रहे होते और जब शादी होती है उसके बाद बहुत सारी जिम्मेदारियां बढ़ जाती हैं तो वो कर नहीं पाते हैं, उसको मैनेज नहीं कर पाते, तो वो उस सब का गुस्सा जो है वो औरत पे निकालते हैं और बहुत दफ़ा ये तशद्दुद का सबब बनता है। उसके अलावा एक हमारे इर्द गिर्द से हम बहुत कुछ सीखते हैं, क्योंकि हमारे पहले एक तरीक़ेकार था कि बाप जो है वो मार रहा है, ये हमारे इर्द गिर्द और लोग हैं जिनको हम देखते हैं जो अपनी बीवी को मारते हैं, तो उनसे हमने बहुत कुछ सीखा हुआ है। ये जो मर्दाना एक गलबे का स्टाइल रहा है ये बहुत दफ़ा एक तशद्दुद का सबब बनता है। इसके अलावा जो एक है जो नशा आवर अद्वियात का इस्तेमाल नौजवानों में, और जब वो इस्तेमाल करते हैं तो इसकी वजह से भी बहुत दफ़ा जो है वो अपने आपे से बाहर हो जाते हैं, फिर वो अपनी बीवी के साथ मिसबिहेव करते हैं, वो उसके साथ मारपीट करते हैं और अपने बच्चों के साथ मारपीट करते हैं। जी पास बड़ी अच्छी बात है आपने कही कि जो तशद्दुद की वजूहात में एक वजह ये भी है जो लोग नशावर अशिया इस्तेमाल करते हैं। अब एक बंदा जो नशा कर रहा है वो अपने आपे से बाहर हो जाता है और वो नहीं देखता बीवी है बच्चे हैं, जो हाथ में आया उठा के सर पे मार दिया और घरों के अंदर इस तरह से माहौल ख़राब होता है। फिर तो लोगों को इन चीज़ों से अवॉइड करना चाहिए। और फिर दूसरा आपने बताया कि अक्सर जो बच्चा देखता है कि मेरा बाप मेरी माँ को मार रहा है, तो जिस बच्चे ने अपने बाप को अपनी माँ को मारते हुए देखा है
کل کو جب اس کی شادی ہوگی, جوان ہو جائے گا, تو وہی سٹائل وہ بھی اپناتا ہے, اور اس طرح گھر کا ماحول خراب ہوتا ہے, اور نسل در نسل پھر یہ جو ریت ہے یہ چلتی رہتی ہے. تو اس سے اوائڈ کرنے کی ضرورت ہے. جو پیرنٹس دیکھ رہے ہیں اس وقت, اگر باپ اپنی بیوی پہ ہاتھ اٹھا رہے ہیں یا بیوی اپنے شوہر پہ ہاتھ اٹھا رہی ہے, میں نے عورتیں بھی دیکھی ہیں جو اپنے شوہر کو مارتی ہیں, تو یہ رویہ غلط ہے. تو بڑا ضروری ہے کہ ہم اس سے پیچھے ہٹیں اور اس غلط رویے سے باز آئیں. تھینک یو پاسٹر, بہت اچھا آپ نے بتایا اور سیکھنے کو ملا. جی سسٹر جی, میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ کیا شوہر کو بیوی پر مار پیٹ کرنا جائز ہے؟ دیکھیں, خاندانی خوبصورت خاندانی نظام جو ہے ہمیں خداوند کے کلام سے ملتا ہے. ایک عورت ہے جو اپنے گھر کو چھوڑ کر آ رہی ہے ایک خوبصورت گھر بسانے, اور بہت سارے خواب اور بہت ساری امیدیں لے کر وہ اس گھر میں آتی ہے, اور بہت ساری ایکسپیکٹیشنز بھی ہوتی ہیں سم ٹائمز, ایون کہ زیادہ تر بہت ساری ایکسپیکٹیشنز ہی لے کے آتے ہیں, اور جب وہ ایکسپیکٹیشنز پوری نہیں ہوتی ہیں پھر بھی لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں. اور جہاں تک بات آتی ہے کہ شوہر کا کیا بیوی کو مارنا جائز ہے, جیسا کہ خداوند کے کلام مقدس میں لکھا ہے ملاکی کی کتاب اس کا 2 باب اور اس کی 16 آیت میں کہ خداوند طلاق سے بیزار ہے اور اس سے جو اپنی جوانی کی بیوی پر ظلم کرتا ہے, اور اس لیے مناسب نہیں ہے کہ شوہر اپنی بیوی پر ظلم کرے یا ہاتھ اٹھائے. جی تھینک یو سسٹر جی, آپ نے بہت اچھے سے بیان کیا, اور آپ نے ملاکی کی کتاب میں سے جو حوالہ دیا وہ بھی بہت اچھا ہے. واقعی میاں بیوی کو جو ایک دوسرے کے ساتھ پیار کرنا چاہیے, یہ نہیں کہ مطلب شوہر کو اپنی بیوی کے اوپر ہاتھ اٹھانا چاہیے, کیونکہ ہمارا خدا بھی جو ہے وہ محبت کا خدا ہے. تو جب ہمارا خداوند محبت کا خدا ہے تو میاں بیوی کو بھی چاہیے ایک دوسرے کے ساتھ محبت اور پیار کے ساتھ رہیں. بالکل ایسا, اور جب وہ پیار محبت کے ساتھ رہیں گے تو میرا نہیں خیال کہ شوہر جو ہے وہ بیوی پر ہاتھ اٹھانے والا ہوگا. بالکل, بہت اچھی بات سمرا ابھی کر رہی ہے اس طرح پر صاحب کہ جب وہ آپس میں محبت میں رہیں گے تو کوئی موقع باقی نہیں رہتا کہ جو وجہ بنے تشدد کی. لیکن سوال یہ آتا ہے کہ گھریلو تشدد کے ذمہ دار کون ہے پھر؟ اکثر میں دیکھتا ہوں کہ میاں بیوی آپس میں محبت رکھتے ہیں, خوش بھی ہیں, لیکن اچانک سے کئی دفعہ گھر کا ماحول ایسا خراب ہو جاتا ہے کہ گھر میں لڑائی جھگڑے کا ماحول بن جاتا ہے, اور پھر شوہر بیوی پہ ہاتھ اٹھا رہا ہے, لڑائی ہو رہی ہے, جھگڑا ہو رہا ہے. تو میں یہاں پر پوچھنا چاہتا ہوں گھریلو تشدد کے ذمہ دار کون ہے؟ پادری صاحب, جیسے ہم پہلے کہہ رہے ہیں یہ ایک بہت وسیع ٹاپک ہے. اس میں نے اکثر پرسنل بھی دیکھا ہے, میں نے لوگوں کو دیکھا ہے. ان میں سے پہلی اگر بات کہی جائے غلط فیصلے, بعض اوقات ماں باپ جو ہیں وہ بچوں کو پریشرائز کر کے یا کوئی لالچ دے کے یا کچھ ایسی بات کر کے, شاید لڑکی زیادہ اچھی جاب کرتی ہے, لڑکا جاب نہیں کرتا ہے, یا تو ماں باپ اس سلسلے میں لڑکے کی رضامندی نہیں ہے لڑکی سے شادی کرنے کی, تو وہ جو ہے وہ شادی ہو جاتی ہے. یا بعض اوقات جھوٹ بول کر شادی کی جاتی ہے, بتایا کچھ جاتا ہے ہوتا نہیں ہے. تو یہ وجوہات بھی جو ہیں یہ بعض اوقات تشدد کا سبب بنتی ہیں. وہ یہ بات بھی جو ہے وہ ذمہ دار, ایسے لوگ بھی ذمہ دار ہوتے ہیں جو جھوٹ بولتے ہیں, یہ غلط باتیں کر کے جو ہے وہ رشتے کرواتے ہیں, یا بچوں کی رضامندی نہیں ہوتی جس کی وجہ سے یہ جو ہے یہ پرابلمز ہوتی ہیں. اور ایک اس کے علاوہ جیسے بائبل مقدس بتاتی ہے کہ جن کو خدا نے جوڑا ہے انہیں کوئی جدا نہ کرے. میں نے دیکھا, آپ نے بھی دیکھا ہوگا, بعض اوقات مرد کی طرف سے دونوں میاں بھی ٹھیک ہے, شاید کوئی ماں کی طرف سے یا باپ کی طرف سے یا بہنوں کی طرف سے, کیونکہ ہم کمبائن فیملیز میں رہتے ہیں, ان کی طرف سے کوئی ایسی باتیں ہو جاتی ہیں جو مرد جو ہے وہ ان باتوں کو لیتا ہے اور اس سے لڑائیاں شروع ہو جاتی ہیں. ان کے آپس کا کوئی پرابلم نہیں ہے, جی آپ نے میری ماں کو یہ نہیں کہا, آپ نے میری ماں کو سلام نہیں کیا, یا میری بہن کو یہ کہہ دیا, یہ میرے بھائی کو کہہ دیا, یا کچھ ایسا ہے. تو بعض اوقات ایسی چھوٹی چھوٹی باتیں لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں میں نے تو کچھ بھی نہیں کہا, میں نے تو اپنے بیٹے کو کچھ بھی نہیں کہا, میں نے صرف اتنا کہا تھا. تو یہ لڑائی کی وجہ بنتی ہے. بعض اوقات لڑکے کے گھر والوں کی طرف سے انٹرفیئرنس ان کی لائف. بعض اوقات ایک اور جو وجوہات بنتی ہیں اس لڑائی جھگڑے کی, اس سارے تشدد کی, وہ لڑکی کے گھر والوں کی طرف سے ہوتے ہیں. بعض اوقات بیٹیاں بیاہی جاتی ہیں لیکن پیچھے سے لگاتار وہ جو ہے پیچھے سے اسے پمپ کیا جا رہا ہوتا ہے, اسے مس گائیڈ کیا جا رہا ہوتا ہے. تو یہ وہ وجوہات ہوتی ہیں جو بعض اوقات میاں بیوی کے درمیان لڑائی جھگڑے کی, مار پیٹ کا سبب بنتی ہیں. تو یہ ساری وجوہات ہوتی ہیں. صحیح, مطلب وہ خود اگر آپس میں ٹھیک ہیں, کوئی تیسرا انہیں جو ہے وہ کنٹرول کر رہا ہے. وہ گھر والے ہو سکتے ہیں لڑکے کے, وہ لڑکی کے گھر والے بھی ہو سکتے ہیں. تو ان دونوں کے گھر کے اندر خرابی کی وجہ, اور وہ خرابی کے بعد جو تشدد کی وجہ ہے, جو مار پیٹ ہے, وہ تیسرے لوگوں کا بیچ میں
इंटरफेयर करना, उनके बीच में आना, बातचीत करना या गलत मशवरे देना। गलत मशवरे, फ्रेंड्स भी हो सकती है, बाज़ का तो गलत दोस्त गलत मशवरे देते हैं, बोथ साइड से, दोनों बोथ साइड से। तो ये आपका जो सर्कल है, जो फ्रेंड सर्कल है, वो भी हो सकता है। हाँ, तो सलाह मशवरा भी किसी अच्छे इंसान से लेना चाहिए। तो खुदा बहुत बरकत है पैसा, गॉड ब्लेस यू। सो नाज़रीन, घर के अंदर जब लड़ाई झगड़े का माहौल होता है तो उसका बच्चों पर क्या असर होता है, तो इसके ताल्लुक से जानने के लिए हमारे प्रोग्राम सालिक घराना से जुड़े रहें। मिलते हैं ब्रेक के बाद। अगर आप चाहते हैं कि घर में लड़ाई झगड़े का माहौल ना बने तो 3 बातें याद रखें। कमजोर लोग हमेशा इंतकाम लेते हैं, जबकि मजबूत लोग हमेशा माफ करते हैं। जबकि समझदार लोग छोटी छोटी बातों को नजरअंदाज कर देते हैं। अगर आप खुशहाल घराना बनना चाहते हैं तो एक दूसरे को माफ करें छोटी छोटी बातों को नजरअंदाज करें और बन जाए मिसाली घराना। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मिसाली घराना। जी सिस्टर जी, मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि घर में अगर मियाँ बीवी लड़ते हैं तो उनका असर बच्चों पर क्या पड़ता है? ये बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही अहम सवाल आपने पूछा, जो कि घरेलू तशद्दुद के इसमें सारे मामले में जो सबसे ज्यादा सफर करते हैं वो बच्चे करते हैं। सबसे ज्यादा जो बुरे असरात पड़ते हैं वो बच्चों के जहन पर पड़ते हैं। बीइंग अ टीचर मैं इसको बहुत अच्छी तरह से समझ सकती हूँ, क्योंकि हम अक्सर बच्चे जो आके स्कूल में अक्सर काम नहीं कर पा रहे होते, उनका ध्यान नहीं होता पढ़ाई में, और जब उनसे पूछा जाता है तो पीछे बहुत सारी वजूहात, घरेलू मारपीट की और इस तरह की घर में अच्छे माहौल की ना होना, बहुत सारी वजूहात ऐसी ही निकलती हैं कि घर का माहौल अच्छा नहीं मिल पा रहा उनको। और समटाइम बल्कि ज्यादातर ऐसा होता है कि घरेलू जो तशद्दुद और मारपीट हो रही होती है उसकी वजह से बच्चों पे नफ्सियाती तौर पर एक असर पड़ता है, और वो नफ्सियाती तौर पर उस तरह से स्ट्रांग नहीं हो पाते हैं, उनकी ग्रोथ उस तरह से नहीं हो पा रही, जिस्मानी तौर पर वो ग्रो नहीं कर पा रहे, नफ्सियाती तौर पर वो उस टाइम के लिए भी और लॉन्ग टाइम के लिए भी उनके जहन पर असर पड़ता है। समटाइम तो बच्चे निकल आते हैं उस चीज से, लेकिन ज्यादातर ऐसा होता है कि वो उस चीज से नहीं निकल पाते, और इसका असर कि एक घर तो खराब हुआ, बच्चे खराब हुए, और आगे से अब बच्चे जब अपना घर बसाएंगे तो वो भी जो उन्होंने अपने माँ बाप को करते हुए देखा वो भी वही करेंगे उनके, क्योंकि बच्चों के लिए जो रोल मॉडल है वो उनके पेरेंट्स हैं, और उन्होंने जो अपने बच्चों को करते हुए देखा उन्होंने भी वैसा ही करना है। तो इससे एक कंक्लूजन ये निकलता है कि अगर आप मियाँ बीवी अपना घर खराब करें, वो सिर्फ अपना खराब नहीं कर रहे, वो आगे अपनी नस्ल खराब कर रहे हैं, वो आगे अपने बच्चों का घर भी खराब कर रहे हैं। अगर उनके 2 या 3 बच्चे हैं तो मीन्स के उन तीनों के घराने खराब हुए, तो इसका बहुत गहरा असर पड़ता है बच्चों के जहन पर। जी सिस्टर जी, आपने बहुत अच्छा कहा कि अगर माँ बाप घर में लड़ाई का माहौल बनाएंगे तो बच्चे जो है वो माँ बाप को देखते हैं, तो जब अगर बच्चे माँ बाप को देखते हैं तो फिर वो उनकी स्टडी भी जो है वो पीछे रह जाएगी। अगर स्टडी पीछे रह जाएगी तो किसी के साथ बात नहीं कर सकते, वो अपने मतलब दिल का हाल भी किसी को सुना नहीं सकते कि आज हमारे घर में शेम फील करते हैं ना बच्चे, वो क्या बताएं कि हमारे घर में हमारे बाप ने हमारी माँ को मारा है। बिल्कुल ऐसा ही है, बच्चे शेम फील करते हैं। तो जब शेम फील करते हैं बच्चे तो फिर वो दूसरों को भी देख के फिर वो ऐसे फील करते हैं, मेंटली स्ट्रेस में रहते हैं, मेंटली स्ट्रेस में रहते हैं, और फिर वो एग्जाम्स भी अच्छे तरीके से नहीं दे सकते क्योंकि उनके घर का माहौल ही ऐसा है। टोटली एक आपने बच्चों की जिंदगी टोटली तौर पर खराब कर दी। जी बिल्कुल सही। बस सब व्यूअर्स की तरफ से हमें एक सवाल जो है वो भेजा गया कि जरूर इस पे बात की जाए, तो क्या ससुर का मारना पीटना जायज है? सब अभी जैसे कि कह रही थी कि खुदा इस बात से नफरत करता है कि जब कोई मर्द अपनी बीवी पर जुल्म करता है। सो पहला हक जो औरत पर है, उस बीवी पर है, वो मर्द का है। तो मर्द को भी ये राइट नहीं कि वो बीवी पर हाथ उठाए, तो ससुर की तो दूर की बात है, ये तो बिल्कुल गलत बात है। क्योंकि जैसे मैंने पहले कहा, हमारी ट्रेनिंग नहीं, हम बहुत दफा हम खुदा के कलाम से वाकिफ नहीं होते, क्योंकि बाइबल मुकद्दस बताती है जब शादी होती है तो ये एक सेपरेट खानदान है, मर्द और औरत एक सेपरेट खानदान है। लेकिन बहुत दफा हमारे मुआशरे में उम्र गुजर जाती है, हम बच्चों को उनको कभी भी सेपरेट होने नहीं देते हैं, सेपरेट समझते नहीं। हमेशा माँ और बाप जो हैं वो उनके ऊपर हावी रहने की कोशिश करते हैं। वो समझते हैं कि जैसे हमने कोई पेट्स जो है वो पाल लिए हैं, बच्चों का भी ऐसा ही हमारा जैसे, जबकि बाइबल मुकद्दस बताती है कि मियाँ और बीवी, चाहे आपने उसकी 18 साल की उम्र में शादी की है जो हुकूमत पाकिस्तान के कागजों के मुताबिक है, या इससे उम्र के ज्यादा कर ली है, वो अब एक सेपरेट खानदान है।
اب ہونا یہ چاہیے کہ مرد جو ہے وہ اس ذمہ داری کو لے کہ وہ اپنے ماں باپ کی عزت کروائے عورت سے، اپنی بیوی سے، اور اپنے خاندان سے، اپنے بہن بھائیوں سے، اپنے باپ سے جو ہے وہ اس سے پیار بھی دلوائے، اس کی بھی عزت کروائے. کیونکہ بہت دفعہ پادری صاحب ہوتا یہ ہے کہ مرد کو جو اور بیاہ کر لے کر آیا ہے اسے ہی معلوم نہیں ہوتا کہ میری ذمہ داری کیا ہے. یہ مرد کی ذمہ داری ہے کہ وہ جس بیوی کو بیاہ کر لایا اس کے اور اپنے ماں باپ کے درمیان، اپنے گھرانوں کے درمیان کھڑا ہو. لیکن جب اسے معلوم نہیں ہوتا تو اس لیے بہت دفعہ ماں یا بہنیں یا کوئی اور یا جیٹھ جو اس کا ہے یا دیور یا کوئی بھی اٹھ کر اس پر ہاتھ اٹھاتا ہے جو کہ خدا کے کلام کے موافق نہیں ہے. یہ ایک سیپریٹ خاندان ہے، بہت بری بات ہے، اور یہ بہت بری بات ہے. جیسے کہ بائبل کہتی ہے خدا اس بات سے نفرت کرتا ہے، خدا کو یہ بات پسند نہیں ہے. نہ تو اس کو یہ پسند ہے کہ مرد ہاتھ اٹھائے، اور نہ اس کو یہ پسند ہے کہ اس کا سسر جو ہے وہ کسی طرح سے انٹرفیئر کرے. کیونکہ خدا نے جب انہیں بنا دیا ہے وہ ایک سیپریٹ خاندان ہے اور ان کو ایک سیپریٹ طور سے ڈیل کرنا چاہیے. یہ مرد کی ذمہ داری ہے کہ وہ گھر کو مینیج کرے، تو یہ ٹھیک نہیں ہے. یہ مرد کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی بیوی کا خیال رکھے اور جو ہے وہ سارے معاملات کو جو ہے وہ ہینڈل کرے، اور گھر کا جو ماحول ہے وہ بنا رہے، خوشحالی رہے، گھر میں سلامتی رہے. جی بالکل، تھینک یو. جی بالکل. جی سسٹر جی، میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ جن خواتین کو مار پیٹ کا سامنا کرنا پڑتا ہے کون سے ادارے ان کو مدد فراہم کر سکتے ہیں؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو گھر کے مسئلے گھر میں ہی حل ہونے چاہیے. میاں بیوی کو چاہیے کہ اپنے مسئلے اپنے تک رکھیں. ایون کہ کسی تیسرے جن میں پیرنٹس، بہن بھائی، ان کو بھی شامل نہ کیا جائے. اپنے مسئلے وہ ایک بند کمرے میں وہیں پہ رہ کے سالو کریں، نہ اس کا اثر بچوں پر پڑے، اور نہ ہی اس میں جب بھی تیسرا انوالو ہوگا تو وہ مسئلہ زیادہ بڑا بنتا ہے. اور لیکن اگر پھر بھی بات اتنی بڑھ چکی ہے کہ وہ کنٹرول میں نہیں آ رہی ہے تو پھر گھر کے بڑوں کو شامل کیا جائے، بزرگوں کو شامل کیا جائے، اپنے خادمان کو شامل کیا جائے، ان سے رائے لی جائے، ان سے ڈسکس کیا جائے، اور وہ آپ کو خداوند کی رہنمائی میں خداوند کے کلام کے مطابق گائیڈ کر سکتے ہیں. اور اگر پھر بھی کوئی خداوند کے کلام کی بھی نہیں سن رہا تو پھر 1099 پہ کال کی جائے. وومن ہیومن رائٹس کی ہیلپ لائن ہے جو، اور پھر ساتھ ایک اور نمبر ہے 15 پہ بھی کال کی جا سکتی ہے. کیونکہ یہ وہ ادارے ہیں جو گورنمنٹ کی طرف سے ہیں تاکہ وہ لوگوں کی ہیلپ کر سکیں. کیونکہ بائبل مقدس بتاتی ہے کہ جو یہ گورنمنٹ ہے، یہ جو ہماری جو اعلیٰ حکمران ہیں، یہ خداوند کی طرف سے خادم ہیں تاکہ خدا نے جو نظام کائنات کا بنایا ہے اس کو اچھے طور سے چلا سکیں. اچھا پس اب ابھی آخر میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ جو خاندانوں میں تشدد کے جو بڑھتے ہوئے واقعات ہیں، اس کی روک تھام کے لیے کیا کیا جائے؟ یہ انسان سے تو ممکن نہیں ہے لیکن خدا سے سب کچھ ممکن ہے. بالکل. کیونکہ میں نے جیسے شروع میں کہا کہ اس بگاڑ کا سبب جو ہے وہ گناہ ہے. کہ جتنی دنیا میں این جی اوز کام کر رہی ہیں، جب آپ اس کو سرچ کریں تو وہ کہتے ہیں، ان کا ایک سلوگن ہے کہ میکنگ اے ورلڈ بیٹر پلیس ٹو لیو. کیونکہ یہ جو پہلے 6 ابواب ہیں پیدائش کے ہمیں بتاتے ہیں کس طرح دنیا خراب ہو گئی. اب اس کے بعد سے دنیا کوشش کر رہی ہے کہ دنیا کو کیسے بہتر کیا جائے. انسانی کاوشیں ہو سکتی ہیں لیکن جو سب سے بہترین اور پہلی کاوش ہے جو کی جانی چاہیے وہ یہ ہے کہ وہ کوئی بھی شخص جو اگر وہ چاہتا ہے کہ اس کا خاندان بچ جائے، وہ خود بچ جائے، وہ اپنے بچوں کو اچھا مستقبل دے، اپنے خاندان کے ساتھ ایک مثالی گھرانہ جس کے اوپر آپ کوشش کر رہے ہیں، فیملی فار پاکستان کوشش کر رہی ہے، تو اگر وہ ایسا چاہتا ہے تو میں اس کو یہ مشورہ دینا چاہوں گا کہ وہ یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرے تاکہ وہ پرانے آدم سے کٹ جائے جس میں یہ لعنت ہمارے اندر آئی ہے، اور نئے آدم یسوع مسیح میں لگ جائے تاکہ وہ جو ہے وہ نئی زندگی پا جائے. اس طرح ممکن ہے کہ وہ پہلی بات جو ہے وہ ایک نیا انسان بن سکتا ہے. جب وہ نیا ہو جائے گا، پرانے آدم سے کٹ جائے گا. تو میں نے لوگوں کو دیکھا ہے، ایسے لوگوں کو جو بہت زیادہ لڑتے تھے، جھگڑتے تھے، لیکن جب وہ یسوع مسیح کے پاس آ گئے تو یسوع مسیح نے انہیں بدل کے رکھ دیا ہے. تو اگر کوئی ایسا ہے وہ لڑائی جھگڑے کا شکار ہے، کوئی بہن ہے اگر اس کا شوہر نہیں بدل رہا، تو میں آپ سے کہوں گا کہ آپ ضرور یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کیجئے. اگر آپ نے نہیں کیا، دعا کیجئے اپنے شوہر کے لیے، اور خدا ایسا کر سکتا ہے. وہ ہمارے اندر ڈی این اے کو بدلنے کی قدرت رکھتا ہے. سو خدا ہے پادری صاحب
जो इस बिगाड़ को दुरुस्त कर सकता है, क्योंकि उसी ने क्लेम किया कि मैं आसमान और ज़मीन को नया बना दूंगा, तो वो हमें भी नया बना देगा। और मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है जिनको उसने नया बनाया और अब वो एक मसीही मिसाली ख़ानदान के तौर पे आगे बढ़ रहे हैं, उनके बच्चे बड़े आगे बढ़ रहे हैं, वो खुद आगे बढ़ रहे हैं। सो पहला तो मेरा ये है कि रोकथाम इससे मुमकिन है। दूसरी बात जो कोशिश की जा सकती है, सोशल कैंपेन्स हो सकती है, जैसे कि फैमिली फॉर पाकिस्तान का रहा है। पास्टर शकील आपके पास आते हैं, बहन हमारी ये खानदान खूबसूरत सा लेकर आती हैं, इसमें बात होती है। सो सोशल मीडिया जो है इन दिनों में बड़ा पावरफुली काम कर रहा है, तो ज़रूर सोशल मीडिया पे जो इन्फ्लुएंसर्स हैं जो इम्पैक्ट कर रहे हैं वो इसके ऊपर बात करें। जैसे कि ये सारा प्रोग्राम चल रहा है, इससे सिर्फ एक ही नहीं, बहुत सारे इस पे बात होनी चाहिए ताकि आइडेंटिफाई किया जाए और लोग जो हैं जहाँ पे काउंसलिंग की ज़रूरत है, जहाँ पे बेहतरी की ज़रूरत है, वो कर सकें। इसके अलावा जो सेमिनार्स हैं चर्चिज़ के अंदर, जो सेमिनार्स हैं वो होने चाहिए, जैसे कि फैमिली फॉर पाकिस्तान करता है, पास्टर शकील मुख्तलिफ चर्चिज़ में जाते हैं, ख़ानदानों से मिलते हैं और बहुत सारी गवाहियाँ आती हैं। और आप जैसे मुझे अभी ऑफ एयर बता रहे थे, तो ऐसा होना चाहिए ताकि जब लोगों के अंदर आगाही होगी, लोग जब उनको शऊर होगा, तो यकीनन खुदा जो है वो उस सारे बिगाड़ को जिसकी वजह से खानदान के खानदान बिगड़ रहे हैं उनमें बेहतरी आ जाएगी। आमीन। बेशक सोशल मीडिया के जरिए अवेयरनेस दी जाए, सेमिनार्स जो है वो करवाए जा सकते हैं, तो ये बड़ा ज़रूरी है। और जब कोई लोग इसमें आते हैं, वो सीखते हैं, तो वो फिर घराने बेहतर से बेहतरीन बनते हैं और जहाँ पर कहीं पे बिगाड़ है वो दुरुस्त होने लगता है सारा कुछ। बस अब जैसे कि बात हो रही है कि अक्सर घरेलू तशद्दुद के जिम्मेदारान जो हैं वो घर के अंदर जो बड़े हैं वो, या कई दफ़ा लड़की के जो पीछे से कॉल्स आती हैं उनमें से भी कोई ना कोई हो जाता है, वजह बन जाती है फिर झगड़े की मसाइल और इस तरह से। तो मैं यहाँ पर पूछना चाहता हूँ, कभी आपको इस चीज़ का तजर्बा हुआ, और अगर आपके लिए कभी ऐसे हालात बने घर में तो आपने इनको किस तरह से फेस किया? बस सब शुक्रिया आपने ये सवाल पूछा है, क्योंकि अभी हमारी शादी को 13 साल हो गए, 13 साल हो गए और 13 साल में हमने इस चीज़ का तजर्बा किया। ये इनिशियल टाइम की बात है, मैंने बहुत जल्द इस चीज़ को समझ लिया। जैसे कि मैंने शुरू में कहा कि हमारा जो खुदा के साथ ताल्लुक़ है ये इसके साथ बहुत जुड़ी हुई बात है। तो एक पहली बात तो ये कि मैं शुरू से खुदा के साथ चला हूँ। उसके बाद मुझे कुछ दोस्त ऐसे मिले, जब मेरी शादी हुई तो उन्होंने मुझे बड़ा गाइड किया, जिसकी वजह से मेरे लिए आसान हो गया। जब मेरी शादी हुई तो उसके इनिशियल डेज में ये प्रॉब्लम हमें फेस करना पड़ी, और क्योंकि हमारे घरों में बुजुर्ग होते हैं और ना चाहते हुए बुजुर्ग बहुत सारी ऐसी बातें कर देते हैं जो लड़ाई का सबब बनती हैं। मियाँ बीवी नई शादी होती है, वो तो हनीमून पीरियड में से गुजर रहे होते हैं, उनको तो सब चीज़ें अच्छी ही लग रही होती हैं। लेकिन यस, ये टाइम आया जब मेरे पेरेंट्स की तरफ से ये बात उठी, क्योंकि खुदा ने हमें ब्लेस किया, और उस दौरान में ये बातें उठी और हमारे लिए काफ़ी ये चैलेंजिंग मोमेंट्स थे। इवन उससे पहले भी हुआ, जब हमारी शादी हुई तो उस वक्त बहुत सारी बातें हमारे ख़ानदान की तरफ से उठी कि जी ये चीज़ें नहीं हुई जो झगड़े का सबब बन सकती थी। तो मैं सबसे पहले मैं इसका क्रेडिट खुद नहीं लेना चाह रहा, बल्कि हम दोनों की तरफ से है, क्योंकि जब हमने इस पे बात की जो कि एक लड़ाई का सबब बनने जा रही थी, तो हम दोनों ने मिलकर, इन्होंने मुझे कहा कि अगर हम उन सारी बातों पे डिस्कस करते रहेंगे तो फिर हम कभी भी एक अच्छी जिंदगी नहीं गुजार सकेंगे। तो इनकी तरफ से भी बड़ा कंप्रोमाइज रहा और फिर मेरी तरफ से भी। जैसे मैंने कहा कि इसकी जिम्मेदारी क्योंकि खुदा ने मर्द को दी है। सो पहली बात यह कि जब मेरे वालिदैन ने इनके बारे में कुछ कहा तो मैंने अपने वालिदैन से चंद एक बातें पूछी कि ये अपनी जिम्मेदारी निभा रही हैं कि नहीं निभा रही। क्या ये आपको पूछ रही हैं, आपको वक्त पे खाना दे रही हैं, आपके साफ सुथरे कपड़े आपको मिल रहे हैं, आपको मेडिसिन अगर आपको चल रही है तो वो आपको मिल रही है। तो अगर वो सब कुछ चल रहा है तो फिर अगर इनका कोई बात है, अगर कोई चीज है, जैसे कि उनको एक प्रॉब्लम था कि ये सोती है, तो मैंने कहा सोना तो आपका प्रॉब्लम नहीं है, वो सो सकती है। जी जी। हमारी आपकी बेटियां आती हैं घर में, वो सो जाती हैं। जी जी। तो सोने का तो प्रॉब्लम नहीं है। इससे पहले कि मैं हाइपर होके इनको कुछ कहता, मैंने अपने माँ बाप से कहा, और ये आम तौर पर ये एक बड़ा प्रॉब्लम होता है। मैंने अपने माँ बाप की जो उनकी जिम्मेदारी वो हमने पूरी की, लेकिन जहां पे मेरी जिम्मेदारी मेरी वाइफ के ताल्लुक से बनती थी वो भी मैंने पूरी की, यानी कि मैंने उनको बोलने दिया, ये साथ है मेरे। तो पिछले 13 साल में हमने इसी तरह से डील किया, जिसकी वजह से आज तक हमने ऐसा नहीं किया कि कभी एक दूसरे के साथ लड़ाई झगड़ा करें। जैसे अभी ये कह रही थी कि
ہوتا یہ ہے کہ جب ہمارے یہ معاملہ چل رہا تھا تو یہ ماں باپ جب ایسی باتیں کرتے تو ہم دونوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اس سے پہلے کہ یہ لڑکے اپنے گھر جائیں، میں نے بھی ان سے کہا، میں نے کہا کہ آپ لڑکے کبھی اپنے گھر نہ جائیں، آپ ناراض ہو کر نہ جائیں، جب بھی آپ نے جانا مجھے بتائیں، آپ جا سکتی ہیں، یو آر الاؤڈ ٹو گو. میرے ماں باپ ہیں، ان کو دیکھنا، میرے خاندان کو دیکھنا، یہ میری ذمہ داری ہے. لیکن آپ اگر جانا چاہ رہی ہیں، کیونکہ انیشل ڈیز میں یہ چلتی ہیں یہ باتیں، لیکن بہت دفعہ لڑائیاں اس وجہ سے ہوتی ہیں، جی یہ اپنے گھر جانا چاہتی، تو بھائی جانے دینا، کیا پرابلم ہے آپ کو؟ تو ہمارے لیے ہوا تو میں نے ان سے کہا آپ جا سکتی ہیں. کچھ دیر یہ گئی، اس کے بعد ان کا دل یہاں پہ لگ گیا، یہ ٹھیک ہو گئی. اس کے بعد ان کے بھی بھائی ہیں، والد صاحب کے تو خداوند میں سو گئے، لیکن یہ اب نہیں جاتی ہیں، کبھی نہیں. اور ہم نے اس بات کا شروع ڈیز میں ہی فیصلہ کر لیا کہ اگر کبھی ایسی بات ہوگی تو ہم مل کر ڈسکس کریں گے. کمرے کے اندر ہوگا، نہ کہ میرے بڑے بھائی ہیں وہ خادم ہیں خدا کے، ان کو بھی نہیں ہم کہیں گے کہ وہ آئیں، یا میری بہنیں آئیں، یا ان کے گھر والے آئیں. ہم خود اس کو فیصلہ کریں گے، اور نہ کہ پوری دنیا میں ہم جو ہے پوری پاکستان میں ڈنڈورا پیٹا جائے کہ ہماری لڑائی ہوگی. ہم نے کہا نہیں، ہم فیصلہ ہم خود سے ایک دوسرے کو سمجھا لیں گے. اور ان 13 سالوں میں ہم نے ڈسکشن سے، جو ان کی جگہ ہے ان کو ملنے سے، جو میرے والدین کی جگہ ان کو ملنے، جو ان کی ماما کی ہے، جو ان کے بہن بھائیوں کو رسپیکٹ ہے وہ دینے سے، انہوں نے میرے خاندان کو دی ہے، میں ان کے خاندان کو رسپیکٹ دیتا ہوں. یہ میرے والدین کی عزت کر، میں ان کے کرتا ہوں. اس لیے پچھلے 13 سال میں اگر کبھی کوئی ایسا موقع آتا بھی ہے تو بھی ڈسکس ایچ ادر، ہم بات کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہاں پہ غلطی، اگر کہیں پہ ہے بھی تو اس کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے. مارکٹائی اس کا حل نہیں ہے. سو بڑے احسن طریقے سے خدا کے فضل سے. لیکن میں جیسے میں نے اینڈ پہ ابھی میں شروع میں کہہ رہا تھا کہ یہ خداوند ہے جو آپ کو ایسا کر سکتا ہے. بہت دفعہ لوگ ٹرائی کرتے ہیں، لیکن کیونکہ میں سمجھتا ہوں یہ روح القدس کی قدرت ہے جس نے ہم دونوں کو فضل دیا کہ ہم پچھلے 13 سال میں ایک اچھی ایگزامپل اپنے بچوں کے سامنے سیٹ کر سکیں. ہماری کلیسیا میں لوگ جب پوچھتے ہیں کہ وہ حیران ہوتے ہیں بعض دفعہ کہ یہ 13 سال کے بغیر کسی ایک دفعہ بھی یہ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ایسا کبھی موقع آیا ہو کہ یہ ناراض ہو کے اپنے گھر جائے، یا کبھی ایسا موقع آیا ہو کہ مار پیٹ ہوئی ہو. نہیں، کبھی نہیں. اور یہ ہمارے بچوں کے لیے بھی ہے کہ جب وہ ہم سوچتے ہیں ہم دونوں کہ جب یہ بڑے ہوں تو ان کو بتائیں کہ وہ ایک اچھے طریقے سے، میرا بیٹا بڑا ہو رہا ہے، میری بیٹیاں، تو ان کو سکھایا جائے کہ انہوں نے کیسے زندگی گزارنی ہے تاکہ وہ ایک مثالی مسیحی خاندان بن سکے. خدا بہت برکت ہے پاس صاحب. بڑی اچھی باتیں آپ نے کہیں کہ آپ نے بڑے اچھے سے والدین سے بات کی، پھر مسز سے بات کی، تو اس طرح سے معاملہ جو ہے وہ حل ہوا، اور آپ نے وہ تشدد کی طرح بات نہیں کی، لڑائی جھگڑے کی طرح بات نہیں کی، مار پیٹ کی طرح بات نہیں کی. اور مسئلے جو ہیں وہ بات چیت سے حل ہوتے ہیں، اور بات چیت کرنی چاہیے. کلام میں لکھا جلد بازی کرنے والا بھٹک جاتا ہے، تو ہمیشہ بات کرنی چاہیے، اور گفتگو کرنے سے مسائل کا حل ہوتا ہے. بالکل. تھینک یو، بڑی اچھی بات آپ نے کہی. تھینک یو جی پاس صاحب، بہت شکریہ آپ کا. سسٹر جی آپ کا بھی بہت شکریہ، اور تھینک یو آپ کے ٹائم کے لیے. میں جانتا ہوں وقت کم تھا، لیکن پھر بھی بہت سی اہم باتیں ہوئی ہیں. امید ہے ناظرین نے بہت کچھ سیکھا ہوگا. جی تھینک یو. تھینک یو. سو ناظرین، ہمیں امید ہے کہ آج کے پروگرام سے آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا. آپ اسکرین پہ نمبر دیکھ رہے ہیں، جو باتیں ہمارے مہمانوں کی آپ کو سب سے زیادہ اچھی لگی، ضرور فون پہ رابطہ کر کے ہمیں بتائیے گا کون سی بات آپ کو سب سے زیادہ اچھی لگی. جو گھر کے اندر تشدد ہوتا ہے، اس کے روک تھام کے لیے اور جو وجوہات اس پہ آج ہم نے بات کی ہے. اور ضرور میری یہ دعا ہے کہ گھرانوں کے اندر امن ہو، محبت ہو، پیار ہو. اور ایک سب سے جو بڑا تحفہ ہے جو باپ اپنے بچوں کو دے سکتا ہے، وہ یہ ہے کہ وہ بچوں کی ماں سے پیار کرے. جب وہ دونوں خوش رہیں گے بطور باپ اور ماں، تو گھر میں ایک اچھا ماحول جو ہے، خوشگوار ماحول بچوں کو ملے گا. بچے ریلیکس رہیں گے، پرسکون ہوں گے، وہ جی لگا کے پڑھائی کریں گے، وہ دین و دنیا دونوں میں کامیاب ہوں گے، اور دن بدن وہ ترقی کرتے چلے جائیں گے. خداوند کے لوگوں، یہ پروگرام جہاں آپ کے لیے مثالی گھرانہ بننے میں مددگار ہوگا، تو یہاں میرے ہاتھ میں آپ دیکھ رہے ہیں مثالی باپ کتاب. اس کے علاوہ مثالی ماں کتاب بھی ہمارے پاس موجود ہے، جو لکھی ہے خدا کے خادم بردر گریگری سلیٹر نے، اور شائع کیا فیملیز فار پاکستان نے. آپ ضرور نمبرز پہ رابطہ کریں ہماری ٹیم سے، اور یہ کتابیں خریدیں، ان کو پڑھیں. یہ مثالی گھرانہ بننے میں آپ کے لیے مددگار ثابت ہوں گی. ہمارے سوشل میڈیا کے جو پیجز ہیں، یوٹیوب چینل مثالی گھرانہ، سبسکرائب کریں اس چینل کو. بہت سی ویڈیوز آپ کو مختلف ٹاپکس پہ مل جائیں گی. سیکھیں ان کو، ان ویڈیوز کو دیکھ کے دوسروں کو بھی شیئر کریں تاکہ لوگ دیکھیں، برکت پائیں، مثالی گھرانہ بنے. اور بہت سے ایشوز ہیں جن پہ آپ کو ویڈیوز مل سکتی ہیں، آپ ضرور سیکھ سکتے ہیں ان ویڈیوز کو دیکھ کے. ان کو شیئر بھی کریں. فیس بک پہ بھی ہمارا مثالی گھرانہ کا پیج موجود ہے، ضرور اس کو فالو کریں اور آپ دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں. گاڈ بلیس یو. اپنا خیال رکھیے گا.
मिलेंगे अगले प्रोग्राम में नए मेहमानों के साथ। तब तक के लिए मैं आपका होस्ट पास्टर शकील अनवर और मैं समरा शकील आपसे इजाजत चाहेंगे। देखते रहे प्रोग्राम मसाली घराना, ओनली ऑन आइज़िक टीवी।